पुणे शहरात काँग्रेस नेते आणि धर्मगुरू मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी यांच्या वक्तव्यामुळे राजकीय वातावरण तापलंय। प्रतिनिधी वसीम आझाद एका जाहीर कार्यक्रमात बोलताना त्यांनी भाजप, मजलिस आणि ओवेसी यांच्यावर जोरदार टीका केली आहे। मुफ्ती हारून नदवी म्हणाले की काँग्रेस देशात एकता, एकात्मता आणि सद्भावना जपण्याचं काम करते, तर भाजप इंग्रजांची फूट पाडून राज्य करो हीच नीती अवलंबत हिंदू मुस्लिमांमध्ये तेढ निर्माण करून सत्तेत टिकून राहण्याचा प्रयत्न करत आहे। इतकंच नाही तर त्यांनी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आणि ओवेसी यांच्यावरही गंभीर आरोप करत म्हटलंय की मजलिस जिथं जाते तिथं मुसलमानांमध्ये इंतेशार म्हणजेच फूट पाडण्याचं काम करते। धुळे इथं झालेल्या या वक्तव्यामुळे राजकीय वर्तुळात मोठी खळबळ उडाली असून या वक्तव्यावर भाजप आणि मजलिसकडून काय प्रतिक्रिया येते याकडे सर्वांचं लक्ष लागलं आहे। और पूरी दुनिया को मैं सलाम करता हूं, उसी अंदाज में मैं सलाम करूंगा और आप मुझे जवाब देंगे इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साहब, जब हम ये सलाम करते हैं ना, आप यहां पर बैठे हैं, मेरे हिंदू भाई यहां पर बैठे हैं, हम जब कहते हैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू, तो इसका मतलब ये दुआ होती है, प्रार्थना होती है कि अल्लाह आपको सलामत रखे, अल्लाह आपको सुरक्षित रखे, अल्लाह आपको महफूज रखे, अल्लाह अपनी कृपा, अपनी दया, अपनी रहमतें, बरकतें आप पर नाज़िल फरमाए। हम सलाम करते हैं तो फिर जवाब में रिटर्न क्या आता है? जोर से बोलो कि अल्लाह आपको भी सलामत रखे। चलिए आइए, इस शेर से मैं अपनी बात शुरू कर रहा हूं कि दिल बदल सकते हैं, जज्बात बदल सकते हैं, दिल बदल सकते हैं, जज्बात बदल सकते हैं, मुल्क के फिक्र ख्यालात बदल सकते हैं और दौरे मौजूद के दिन रात बदल सकते हैं। हम बदल जाएं तो हालात बदल सकते हैं। जोरदार तालियां। मैं एक मुफ्ती हूं तो जाहिर बात है कि अपना मुफ्ती का जो रंग है वो दिखाते हुए बात शुरू करूंगा कि मेरे मुसलमान भाइयों, हम कुरान को दिलो जान से ज्यादा मानते हैं, हम कुरान से बड़ा प्यार करते हैं। अगर कुरान की कोई तौहीन करे, अपमान करे, तो हम जान लेने और जान देने को तैयार हो जाते हैं। तो सुनो, उसी कुरान का ये कहना है, अल्लाह ये कहता है इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौम। अल्लाह ये कहता है कि मैं भी किसी कौम की हालत को उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक कि वो कौम खुद अपनी हालत को बदल लाना चाहे। अल्लाह कह रहा है। आपने कभी इकबाल का शेर कहा दादा, कभी इकबाल ने कहा कि सारे जहां से अच्छा, उसी कभी इकबाल ने कुरान की इस आयत को, पंक्ति को सामने रखकर कहा, मुसलमानों, इकबाल ने कहा कि खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल खुद अपनी हालत के बदलने का। मेरे यारों, ये देश हमारा है, ये मुल्क हमारा है। इस प्यारे देश के लिए मैं आपको बताऊं, जैसे कोई कह रहा था, ये मेरे शागिर्द कह रहे थे कि जब सियासत में आते हैं तो इस तरीके से काम करते हैं। मैं भूलिए वालों, बात यहां से शुरू करूंगा कि लोग अक्सर हिंदुस्तान में ये सोच रहे हैं कि इतना बड़ा आदमी बड़ा अच्छा दीन का काम करता है, बड़ा अच्छा कुरान पढ़ाता है, नमाज पढ़ाता है, मुफ्ती है, सियासत में क्यों आ गया, राजनीति में क्यों आ गया, और आया तो पतंग क्यों उड़ा? नहीं समझा। अभी खुलासा करूंगा। सियासत में आना किस लिए जरूरी है कि जब तक के एक साजिश की गई थी कि अच्छे लोग राजनीति में ना आए, अच्छे लोग सियासत में ना आए, अच्छे लोग दीनदार लोग पॉलिटिक्स में ना आए। अगर कोई दीनदार आ जाता था तो मोहल्ले में ये बात चलती थी, मुफ्ती साहब ये तुम्हारा काम नहीं है, तुम्हारा काम नहीं है, तो क्या तेरा इधर है, हमारा नहीं है। मौलाना मोहम्मद अली जौहर कौन? मुल्ला। मौलाना हजरत मोहानी कौन? मुल्ला। मौलाना अबुल कलाम आजाद कौन? मुल्ला।
اس دیش کو آزادی دلانے والے سید حسین احمد مدنی ملا، سید اسد مدنی ملا، اس دیش کا پہلا شکشن منتری، ایجوکیشن منسٹر کون؟ مولانا ابوالکلام آزاد ملا۔ ملاؤں نے یاد رکھو، یہ داڑھی والے، یہ پگڑی والے، یہ ٹوپی والے آج بھارتیہ جنتا پارٹی نے نفرتوں کا ماحول بنایا، اور مدرسوں کے پڑھنے والے امام، قرآن کے پڑھانے والے اور داڑھی والے پگڑی والوں کو آتنکوادی کی شکل میں پیش کیا۔ میں بھارتیہ جنتا پارٹی سے کہتا ہوں کہ یاد رکھو، آر ایس ایس اور چپٹی والوں سے کہتا ہوں کہ یاد رکھو، اس دیش کو آزادی دلانے کے لیے سب سے پہلے اگر کوئی آگے تھا تو یہ داڑھی والے اور یہ پگڑی والے ملا سب سے پہلے آگے۔ بہت قربانیاں دیا ہم نے اس دیش کو آزادی دلانے کے لیے۔ ان ملاؤں کی اتنی قربانیاں ہیں کہ ہمارے یہاں کے ایک شاعر نے کہا ہے کہ وہ کلیاں بھی ہماری تھی، گلے تر بھی ہمارے تھے، وہ کلیاں بھی ہماری تھی، گلے تر بھی ہمارے تھے، چمن میں ہر طرف بکھرے ہوئے پر بھی ہمارے تھے، حد دہلی سے لے کر سرحد لاہور تک ساحل، ہزاروں پیڑ پر لٹکے ہوئے سر بھی ہمارے تھے۔ ان ملاؤں نے گاندھی جی کو ساتھ لیا، ان ملاؤں نے اپنے ہندو بھائیوں کو ساتھ لیا۔ ہم جوڑنے کا کام کر رہے ہیں، ہم تولنے کا کام نہیں کر رہے۔ حیدرآباد کی شیروانی سن لو، ہم جوڑنے کے لیے آئے ہیں، اور آپ آتے ہیں تو جناب آپ پہلے صرف ہندو مسلمانوں میں نفرتیں پھیلاتے تھے۔ میں نے سنا کہ کل جب آئے تو دیکھا کہ ہندو مسلمانوں کا پرابلم نہیں ہے، مسلمانوں کو بھی الگ الگ روانہ ہے، مسلمانوں کی بھی باتیں ہیں۔ تو کل جب شیروانی حیدرآباد کی آئی تو انصاری اور نہ جانے کیا کیا باتیں کرنے لگی، سنے کہ نہیں سنے؟ ارے بولو۔ اسد بھائی میں آپ کا بڑا احترام کرتا ہوں، اسد بھائی میں آپ کی عزت کرتا ہوں، لیکن سنو اسد بھائی، تم مسلمانوں کو آپس میں لڑوا رہے ہو۔ ارے جس قرآن کو تم مانتے ہو، جس قرآن کو میں مانتا ہوں، جس قرآن کو مسلمان مانتے ہیں، اسد بھائی وہ قرآن کہتا ہے وَلَا تَنَازَعُوا، آپس میں جھگڑنا مت، فَتَفْشَلُوا، ورنہ تم کمزور ہو جاؤ گے، وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تمہاری حیثیت ختم ہو جائے گی۔ کیا کیا آل انڈیا مجلس انتشار المسلمین نے؟ نہیں سمجھا؟ اتحاد المسلمین نہیں، مجلس انتشار المسلمین، جہاں جاتے ہیں مسلمانوں کا ستیہ ناش کر دیتے ہیں۔ یہ اتحاد المسلمین نہیں ہے، یہ انتشار المسلمین ہے۔ انتشار پیدا کر دیتے ہیں، دو ٹکڑے کر دیتے ہیں، بھائی کو بھائی سے لڑا دیتے ہیں۔ اسد صاحب اگر قرآن کو مانتے ہو تو قرآن نے کہا کہ مسلمانوں کو لڑانا مت، ان کو جھگڑے میں مت ڈالنا، ورنہ ہوا اکھڑ جائے گی۔ آج اسد بھائی آپ نے اور آپ کی پارٹی نے کیا کیا کہ ہم بہار میں ڈالا 21 مسلمان ہم آمدار بنتے تھے، 21 مسلمان صابر بھائی، بہار میں 21 مسلمان آمدار بنتے تھے۔ اسد اویسی کے قدم جب پڑے تو وہاں پر صرف 9 مسلمان آمدار رہے، اور 11 آمداروں کو انہوں نے وہاں سے بہار سے ہرا کرایا۔ نہیں، ان کے بعد بنے دادا، ان کے بعد بنے، اور دیگر 4 9 پہلے 21 مسلمان آمدار بنتے تھے۔ اچھا میڈیا جو ہے نا، گودی میڈیا ہے، رکھیل میڈیا بولتا ہوں میں اس کو، کیا بولتا ہوں؟ رکھیل میڈیا۔ تو گودی میڈیا ہم جیسے بھولے والے مسلمانوں کو کیا سمجھاتی ہوں؟ 5 چیز گئے اپنے پاس، نہیں سمجھا؟ میڈیا کیا بتاتے ہو؟ 5 جیتے اپنے پاس، اور یہ نہیں بتاتی 11 ہرائے 11، نہیں سمجھا؟ میڈیا کیا بتاتی 5 جیت گئے، اسد بھائی کہنا 5 مسلمان قائد بن گئے، لیڈر بن گئے، لیکن یہ نہیں بتائے گی کہ اسد بھائی نے جا کر 11 کو ہرا دیا، بہار میں 11 کو ہرا دیا، یو پی میں 35 کو ہرا دیا، گجرات میں پہلی بار ایک اچھا مسلمان اسلم سائیکل والا سورت میں کھڑا تھا، اس کو بھی ہرا دیا۔ سن لو میرے یارو، میں مفتی ہوں، مجھے اچھا نہیں لگتا یہ بولنا، لیکن اندر کی باتیں اگر میں سناؤں گا اللہ کے گھر کے سامنے تو آپ کے پیروں کی طرح کی زمین کھسک جائے گی کہ انتشار المسلمین کے ٹکٹ بھی بی جے پی طے کرتی ہے کہ کس کو کہاں کھڑا کرنا ہے۔ بی جے پی کو اگر لگ گیا، سنو میں کل اکولا میں تھا، یہ جملہ سنا،
कान खड़े हो जाएंगे। मैं कल अकोला में था, आपको मालूम है अकोला में पहली मर्तबा एक बहुत दबंग आदमी आमदार है, उसका नाम है साजिद पठान, कांग्रेस से, टेलर का बेटा है, टांगा चलाने वाले का बेटा है। मैं उसके प्रचार के लिए कर गया था अकोला में। साजिद पठान को हिंदू मुसलमानों ने जिता कर दिया, आमदार बनाया। बीजेपी को अंदाजा नहीं था कि यहाँ आमदार मुसलमान बन जाएगा। तो असद भाई परसों रहे थे मेरे से एक दिन पहले, तो असद भाई ने वहां क्या बोल दिया बयान में, कभी कभी निकल जाती वाला सच्ची बात है नहीं दिया। तो असद भाई ने बयान में बोल दिया कि साजिद पठान अब तू आमदार नहीं बनेगा क्योंकि मैं आमदार नहीं सकती। बीजेपी बोलेगी असद दादा यहाँ मुसलमान जीत रहा, मेरे बाप खड़ा कर फारूक शाह को। हाँ, यानी असद भाई ने बोल दिए कि अब दोबारा अकोला में मुसलमान आमदार नहीं बनेगा, ये काम करते हैं। अच्छा, अकोट का नाम सुना आपने? अकोट में प्रचार को मैं गया था दादा, अकोट में हिदायत पटेल का मर्डर हुआ। अरे 70 साल का बुजुर्ग बूढ़ा कांग्रेस का लीडर, इतना प्यारा इतना ईमानदार लीडर था कांग्रेस का हिदायत पटेल के 100 साल में विदर्भ को इतना नेक ईमानदार मुसलमान नेता नहीं मिलेगा। 70 साल के बुजुर्ग को मस्जिद में जोहर की नमाज के बाद कुरान पढ़ रहा था, मस्जिद में जाकर 16-17 वार करके उस बूढ़े का कत्ल कर दिया। पूरे अकोट में लफड़े और इंतशार इन्होंने फैलाए। मैं गया समझाया मुसलमानों को, दादा बहुत समझाया कि ये बीजेपी के लोग हैं, नहीं माने मुसलमान। क्योंकि क्या होता दादा, हमारी कौम है ना, एक तो भोली भाली है और एक तो जज्बाती है। अगर किसी ने एकदम, हालांकि इनको मालूम है मैं इतना जज्बाती है दादा, 10 मिनट में दंगे करा दूं, नहीं समझा। लेकिन मैं बावली चाले, अरे बोलो ना, नहीं करता। मैं असद भाई जैसी बात नहीं, जब तो उनसे अच्छी आती नहीं तू, क्योंकि मैं मुफ्ती है। मैं कौन है? मुफ्ती है। लेकिन मुफ्ती को मालूम है कि कौम के जज्बात से खेलेगा तो अल्लाह बहुत जूते मारेगा। मैं और कांग्रेस क्या चाहती है कि हमने देश को, हिंदू मुसलमानों ने मिलकर देश को बचाया था। आज भी बीजेपी हिंदू मुसलमानों को लड़ाकर सत्ता हासिल करना चाहती है। बीजेपी हिंदुओं को भी बावला बना रही है, नफरतें फैला रही है। लेकिन कांग्रेस कहती है कि अगर देश को बचाना है तो कांग्रेस कहती है कि दुनिया में अमन प्यार के किस्से लिखेगा कौन? कांग्रेस कहती है कि दुनिया में अमन प्यार के किस्से लिखेगा कौन? और आपस में कट मरेंगे तो आखिर बचेगा कौन? जोरदार करेगा। और कांग्रेस क्या कहती है दादा? कांग्रेस कहती है होंगे ना तुम हिंदू भाई नहीं होंगे। सुनो दादा नगरा साहब के कांग्रेस कहती है और जमीयत उलमा कहती है कि होंगे ना तुम तो लाएंगे तुम सा कहां से हम तुम्हारे जैसा। होंगे ना तुम तो लाएंगे तुम सा कहां से हम, और होंगे ना हम तो आपको भाई कहेगा कौन? और कांग्रेस क्या कहते हैं सुनो अगला से, फिर मैं आ जाऊंगा पतंग पर। समझ रहे आप? कांग्रेस क्या कहती है कि हवेली झोपड़ी सबका मुकद्दर फूट जाएगा। दादा कांग्रेस कहती है कि हवेली झोपड़ी सबका मुकद्दर फूट जाएगा अगर ये साथ हिंदू और मुस्लिम छूट जाएगा। अरे दुआ करो ये प्यार के रिश्ते रहे कायम, ये रिश्ते टूट जाएंगे तो भारत टूट जाएगा। हम जोड़ने का काम कर रहे हैं, हम तोड़ने का काम नहीं कर रहे। हैदराबाद की शेरवानी सुन लो,